मॉर्निंग यूट्यूब चैनल डी के एक्सप्लेन्स में एक मरतबा फिर आपकी खुशामदीद। पिछले वीडियो में हमने इंग्लिश के पहले 3 अल्फाज यानी ABC इस्तेमाल किए थे, जिसमें हर लफ्ज़ के हमने 3 अल्फाज इस्तेमाल किए थे। ए के 3 इस्तेमाल किए थे, इसी तरह B और C के भी इस्तेमाल किए थे। इसी तरह हमने उसके सिनोनिम्स भी लिखे थे, मीनिंग्स भी लिखे थे और एंटोनिम्स भी लिखे थे। साथ साथ हमने उसको जुमलों में भी इस्तेमाल किया था। आज हम 3 और अल्फाज इस्तेमाल करेंगे जो DEF पर मुश्तमिल है। पहला लफ्ज़ है हमारे पास डिफाइंस। डिफाइंस की सिनोनिम है अपोजिशन, रिबेलियन या डिसोबीडियंस, यानी नाफरमानी करना, मुखालफत करना या सरकशी करना। इसके एंटोनिम्स बनते हैं ओबीडियंस, कंप्लायंस यानी फरमाबरदारी या साथ देना। इसको हम जुमले में कुछ इस तरह इस्तेमाल करते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ प्रोटेस्टर शोड देयर क्लियर डिफाइंस टू द गवर्नमेंट अगेंस्ट देयर पॉलिसीज़। तो इसका मानी कुछ इस तरह बनता है, एहतजाज के मुजाहिरीन ने हुकूमत के ज़ालिमाना पॉलिसियों को ना मानने के ख़िलाफ़ साफ आवाज़ उठाई। एहतजाज के मुजाहिरीन ने हुकूमत के ज़ालिमाना पॉलिसियों को ना मानने के ख़िलाफ़ साफ आवाज़ उठाई। इसी तरह हमारे पास सेकंड वर्ड है डिफेक्शन। इसकी सिनोनिम्स हैं एपोस्टेसी, बैकस्लाइडिंग या डिसर्शन। एपोस्टेसी, बैकस्लाइडिंग या डिजर्शन। यहाँ पर मैंने इधर डी लिखा है, यहाँ पर है एस, डिजर्शन। इसकी मानी है इनकार करना, इनहराफ करना या पीछे हटना। इनकार करना, इनहराफ करना या पीछे हटना। इन तीनों अल्फाज की एक ही मानी बनती है, इनकार करना मतलब पीछे हटना। इसी तरह हमारे पास एंटोनिम्स है लॉयल्टी, इंटीग्रिटी, फेथफुलनेस। लॉयल्टी, इंटीग्रिटी एंड फेथफुलनेस। इसके तीनों के एक ही मानी बनते हैं वफादारी या ईमानदारी। इसी तरह फेथफुलनेस के हैं फरमाबरदारी। तीनों की एक ही सेंस बनती है। इसको हम जुमले में किस तरह इस्तेमाल करें? He lived in a decrepit house with a weak roof. He lived in a decrepit house with a weak roof. वो एक पुराने इमारत के कमज़ोर छत के नीचे रहता था। अब डिक्रिपिट की मानी आपको समझ आई होगी। दोनों अल्फाज वीक और डिक्रिपिट एक साथ इस्तेमाल हुए हैं। डिक्रिपिट का सेंस बनता है पुराना, मतलब जो पुराना हो। इसी तरह हमारे पास सेकंड पेज है। डी के अल्फाज ख़त्म हुए, अब ई से स्टार्ट करते हैं। पहला नंबर है, 4 नंबर पर है एस्केलेट। एस्केलेट के सिनोनिम्स है बूस्ट, एक्सपेंड या एक्सटेंड, मतलब ज़्यादा करना या बढ़ जाना, ज़्यादा होना या बढ़ जाना। इसके एंटोनिम्स है डिप्लीट, डिक्रीज या स्लो डाउन, मतलब कम हो जाना। इसको हम जुमले में किस तरह इस्तेमाल करेंगे? द क्राइसिस हैज़ एस्केलेटेड टेंशंस बिटवीन द टू कंट्रीज़। द क्राइसिस हैज़ एस्केलेटेड टेंशंस बिटवीन द टू कंट्रीज़। इसकी मानी कुछ यूँ बनती है, बहरानों ने दोनों मुल्कों के दरमियान तनाज़ात को बढ़ाया है। बहरानों ने दोनों मुल्कों के दरमियान तनाज़ात को बढ़ाया है, मतलब बढ़ाने का यहाँ पर एस्केलेटेड होता है। क्राइसिस की मानी है बहरान या कमी। इसी तरह हमारे पास 5वां लफ्ज़ है इरोडाइट। इरोडाइट, ERUDITE। इसकी सिनोनिम्स है ब्रेनी, लिटरेट, लर्नड, मतलब समझदार, तालीम याफ्ता, आलम, फाजिल, माहिर। हर वो बंदा, हर वो इंसान जो तालीम याफ्ता हो, मतलब तजुर्बाकार हो। इसके एंटोनिम्स बनते हैं इग्नोरेंट, इलिटरेट। इग्नोरेंट, इलिटरेट मतलब जो बेतालीम हो, जाहिल हो। इसी तरह इसको हम जुमले में इस तरह इस्तेमाल करते हैं, द एरुडाइट स्कॉलर शेयर्ड प्रोफाउंड इंसाइट्स। द एरुडाइट स्कॉलर शेयर्ड प्रोफाउंड इंसाइट्स। माहिर स्कॉलर ने गहरी बसीरत का इश्तराक किया। माहिर स्कॉलर ने गहरी बसीरत का इश्तराक किया।
تو یہاں پر ایروڈائٹ کا مطلب ہے ماہر۔ اس طرح ہمارے پاس تیسرا لفظ ہے ایکا، جو ہے ایکوانیمیٹی۔ ایکوانیمیٹی، ای کیو یو اے این آئی ایم آئی ٹی وائی، اس کی سینونیم ہے کامنس، کولنس، پیشنس، مطلب تحمل، مشکل حالات میں صبر کرنے والا۔ جو بندہ مطلب جو شخص مشکل حالات میں صبر اور تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوں اس کو کہتے ہیں ایکوانیمیٹی۔ اس کی اینٹانیمز ہیں انگزائٹی، نروسنس یا پینک۔ انگزائٹی، نروسنس یا پینک مطلب تکلیف میں پڑ جانا یا تشویش میں پڑ جانا۔ اس طرح یہ پینک لفظ آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ پینک نہیں ہونا ہے، مطلب نروس نہیں ہونا ہے، تکلیف میں نہیں ہونا ہے، صبر سے کام لو۔ اس کو ہم سینٹنس میں کس طرح استعمال کریں گے؟ Despite crucial challenges, he maintained equanimity. Despite crucial challenges, he maintained equanimity. سخت چیلنجز کے باوجود اس نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ سخت چیلنجز کے باوجود اس نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ اب اس لفظ یعنی ایکوانیمیٹی کا بہترین استعمال ہوا ہے یہاں پر۔ ہمارے ساتھ پہلے نمبر پر ہے فلیمزی۔ ساتواں لفظ ہے فلیمزی، جس کی سینونیمز ہیں ڈیلیکیٹ، فریجائل یا ڈیفیکٹیو۔ مطلب کیا ہے، اس کی معنی کیا ہے؟ ناپائیدار، نازک، ناقص یا غیر معیاری۔ سب سے بہترین جو معنی ہے اس کی یہ ہے غیر معیاری۔ یہ بھی ہے اس کے معنی، لیکن جو اچھی طرح استعمال ہوتا ہے، بہترین سینس دیتا ہے، وہ ہے غیر معیاری۔ اینٹانیمز ہے اس کے ریلائبل یا اسٹرانگ۔ اسی طرح اس کی سینٹینس میں استعمال کرتے ہیں The room looked sturdy but upon inspection it revealed flimsy construction. The room looked sturdy but upon inspection it revealed flimsy construction. کمرہ مضبوط لگ رہی تھی مگر معائنہ کرنے پر ایک کمزور تعمیر کا انکشاف ہوا۔ کمرہ مضبوط لگ رہی تھی مگر معائنہ کرنے پر ایک کمزور تعمیر کا انکشاف ہوا۔ اس طرح ہمارے پاس یہ نیا ورڈ جو آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے سٹرڈی، اس کی معنی ہے مضبوط، انسپیکشن کی معنی ہے معائنہ کرنا، اور فلمزی تو پہلے ہی بتایا۔ اس طرح ہمارے پاس آٹھواں لفظ ہے فلری، FLURRY، فلری۔ فلری کے سینونیمز ہیں ایجیٹیشن، ٹرمائل، کنفیوژن۔ مطلب ہنگامہ، حیران کن حالات یا پریشان کن حالات۔ ہنگامہ، حیران و پریشان۔ اسی طرح ہمارے پاس اس کے اینٹانیمز ہیں کامنس، ٹرانکویلٹی، کوائٹ۔ کامنس، ٹرانکویلٹی، کوائٹ۔ ان تینوں الفاظ کے ایک ہی سینس بنتا ہے۔ مطلب اگر کامنس ہے سکون ہے، کوائٹ خاموشی، اسی طرح ٹرانکویلٹی بھی خاموشی کا وہ ہے معنی ہے۔ اس طرح ہمارے پاس یہ جو ٹرانکویلٹی آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ بعض ڈرگز ٹرانکویلائزرز ہوتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ یہ ڈرگ ٹرانکویلائزرز ہیں، تو اس کے معنی ہے وہ میڈیسنز جو مطلب خاموشی دیتا ہے، سکون دیتا ہے۔ اسی طرح ہم اس کو جملے میں کس طرح استعمال کریں گے؟ Seeing protest, the Prime Minister fell in flurry. Seeing protest, the Prime Minister fell in flurry. احتجاج دیکھتے ہی وزیر اعظم تشویش میں پڑ گیا۔ مطلب احتجاج کو دیکھتے ہی وزیر اعظم کو بہت تشویش ہوئی، بہت حیران و پریشان ہوا۔ اس طرح ہمارے پاس لاسٹ لفظ ہے فاسٹیڈیس۔ لاسٹ والا لفظ ہے ہمارے پاس فاسٹیڈیس، FASTIDIOUS، جس کی معنی ہے ڈیفیکلٹ ٹو پلیز۔ ہر وہ بندہ یا ہر وہ شخص جس کو منانے میں بہت مشکل ہو، جس کو بہت مشکل سے منایا جا سکے، مطلب نازک مزاج جو مشکل سے منایا جا سکے۔ یہ ورڈ جو ہے فاسٹیڈیس، یہ CSS پچھلی بار CSS کے MPT میں بھی آیا تھا، اور اسی طرح ASF کے انسپیکٹر ٹیسٹ میں بھی آیا تھا۔ اسی طرح اس کے انٹانیمز ہیں سلوپی، ایزی گوئنگ، کیئرلیس، کیژول۔ اس کا جو بہترین انٹانیم ہے وہ ہے ایزی گوئنگ۔ یہی اس کے ساتھ انٹانیم میں آیا تھا
ASF के टेस्ट में। ये स्लोपी का मतलब है जज्बाती, इजी गोइंग का यही सेंस बनता है। केयरलेस, इसी तरह कैजुअल, केयरलेस, कैजुअल। केयरलेस के माने हैं बेपरवाह, कैजुअल जो आम सा हो, मतलब जो आसानी से मनाया जा सकता हो। इसी तरह इसको हम जुमले में किस तरह इस्तेमाल करेंगे। असलम्स कैजुअल एटीट्यूड कंट्रास्ट्स सारा's fastidious approach. असलम्स कैजुअल एटीट्यूड कंट्रास्ट सारा's fastidious approach. असलम का बेपरवाह रवैया सारा की नाजुक मिजाजी के बिल्कुल मुतसादिम है। असलम का बेपरवाह रवैया सारा की नाजुक मिजाजी के मुतसादिम है या खिलाफ है। इस तरह असलम्स यहाँ पर मैंने लिखा है, इसको आप इस तरह भी पढ़ सकते हैं कि द कैजुअल एटीट्यूड ऑफ असलम। ऑफ की जगह हम यह कमा लगाते हैं। इसी तरह सारा's fastidious approach, द फास्टिडियस अप्रोच ऑफ सारा। फिर इसके बाद आप कमा नहीं लगा सकते। तो आज के लिए यही काफ़ी। कल से हम 3 और अल्फाज GHI का 3 अल्फाज लिखेंगे।